प्रोग्राम ऑन द स्पॉट के साथ आपका मेज़बान नदीम खान हाजिर है। गिलगित बल्तिस्तान में पाए जाने वाली आबी हयात के हवाले से आज हमारे साथ मकबूल साहब जो डिप्टी डायरेक्टर हैं फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट के, वो हमारे साथ मौजूद हैं और गिलगित बल्तिस्तान में इन मछलियों के हवाले से इनसे जानने की कोशिश करते हैं। सर ये बताएं कि गिलगित बल्तिस्तान में कितने अक़साम की मछलियाँ पाई जाती है, और सबसे पहले हमें ये बताएं कि फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट का काम क्या होता है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका कि आपने ये मौका पर मुहैया किया हमें कि आवाम तक हम कुछ अपने डिपार्टमेंट के बारे में कुछ बता दें। सबसे पहले मैं ये बताता चलूँ कि ये फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में 1974 में कायम हुआ था। जिस वक्त ये डिपार्टमेंट की बुनियाद रखी गई थी उसके पीछे सिर्फ एक ही एजेंडा था कि हमारे कुदरती पानियों में जो मछली पाई जाती है उसको प्रोटेक्ट किया जाए, उसको महफूज बनाया जाए और उसको इस तरह लोगों की रसाई उस तक दी जाए कि उसकी नस्ल कुशी भी ना हो और नस्ल भी बाकी रहे। बाकी फ़िशरीज़ के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान पूरे पाकिस्तान में बहुत ही अल्लाह ताला का शुक्र है कि यहाँ पानी की नेमत से मालामाल है और पानी की सबसे बड़ी जो यहाँ यूटिलाइजेशन है वो फ़िशरीज़ में होती है। तो इस हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में लोकल जो हमारी जीनस है, जो लोकल स्ट्रैंड है, यहाँ की जो बासी फ़िश है वो 17 अक़साम की है यहाँ पर गिलगित के पानियों में, पूरे गिलगित बल्तिस्तान में। उनमें से 4 बड़ी ख़ानदानों में तक़सीम है, उनकी 17 किस्म की मछलियाँ यहाँ पाई जाती है। लेकिन ये बात मैं बता दूं कि जितनी भी लोकल फ़िश यहाँ पर गिलगित बल्तिस्तान में पाई जाती है उनकी जो स्टेटस है वो जंगली हैं, उनकी फार्मिंग नहीं हो सकती है, उनको आप ला के उसकी फार्मिंग नहीं कर सकते हैं, उनका सिर्फ नेचर में उनकी तहफ़्फ़ुज़ किया जा सकता है और वहीं से उनका बेहतर इंतज़ाम इंसराम करके, क्योंकि ये ऐसे इलाक़ों में उनकी तादाद ज़्यादा होती है जो दूर दराज के होते हैं, जहाँ रोज़गार के दूसरे कोई मौक़े नहीं होते हैं, तो फ़िशरीज़ उनके लिए बेहतरीन रोज़गार का मौक़ा वहाँ फ़राहम करती है। अगर तहफ़्फ़ुज़ के साथ उनका पायदार इस्तेमाल किया जाए तो लोगों के लिए हम ये समझते हैं कि घर के दरवाज़े पे एक अच्छा कारोबार का ज़रिया है। कम्युनिटीज़ अगर हमारे साथ मिलकर इसके प्रोग्राम बना लें तो नेचर यहाँ गिलगित बल्तिस्तान में जितना है पाकिस्तान के किसी इलाके में मौजूद नहीं है। अच्छा सर ये बताएं कि यहाँ पे जो है इसके गैर कानूनी शिकार के रोकथाम के लिए फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट जो है वो किस तरह के इक़दाम कर रहे हैं? उसमें 1908 में यहाँ पॉलिटिकल एजेंट थे डोगरा राज के, अंग्रेज़ हुकूमत की, उसने ट्राउट की जो नस्ल थी उस वक्त उसने इंग्लैंड से लाकर, जो ब्राउन ट्राउट कहते हैं, उसको यहाँ पर अफजाइश के लिए रखा हुआ था। आज फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट के ताउन से अल्लाह का शुक्र है कि उसको गिलगित बल्तिस्तान के तमाम 10 ज़िलों तक हमने फैलाया हुआ है। और नेचर में इस वक्त जो डोमिनेंट फ़िश है, जो सबसे ज़्यादा पाए जाने वाले फ़िश है वो ब्राउन ट्राउट है। ब्राउन ट्राउट को नेचर में हम रेगुलराइज़ करते हैं, फ़िशरीज़ एक्ट यहाँ लागू है पूरा, इसके तहत हम लाइसेंसिंग करते हैं। मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ के हमारे पास लाइसेंस मौजूद हैं। यहाँ मंथली बेस पे लाइसेंस होती है, डेली बेस पे हम लाइसेंस करते हैं और सीजनल इसकी लाइसेंसिंग होती है। लाइसेंसेस के पीछे भी उसके शराइत लिखे होते हैं कि एक दिन में 6 से ज़्यादा शिकारी नहीं पकड़ सकता है, क्योंकि उसकी नस्ल भी हमने बचानी है और लोगों की ग़िज़ायत को भी हमने पूरी करनी है। उसके बाद 1975 में एक दूसरी नस्ल की ट्राउट हमने यहाँ इंट्रोड्यूस करवाए है फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट गिलगित बल्तिस्तान में, जिसको हम ब्राउन रेम्बो ट्राउट कहते हैं। रेम्बो ट्राउट में फार्मिंग की बहुत ज़्यादा अच्छी खसूसियात पाई जाती हैं। 6 से 7 खसूसियात फार्मिंग के हवाले से ब्राउन ट्राउट से ज़्यादा अच्छी हैं। इसलिए गिलगित बल्तिस्तान के तूल व अर्ज़ में इस वक्त जो गवर्नमेंट पब्लिक सेक्टर 16 से ज़्यादा उसकी अफजाइश के सेंटर्स बनाए हुए हैं, जहाँ पर इस फ़िश की प्रोपगेशन होती है, सालाना उनसे बच्चे निकालते हैं। इस साल हमने अल्हम्दुलिल्लाह स्टाफ की मेहनतों से 13 लाख मछली बच्चा पैदा किया, जिसका तकरीबन 90% हमने प्राइवेट फ़िश फार्मर को सब्सिडी रेट पे उनके फार्म तक ले जाकर स्टॉक किया, ताकि लोग उससे एक रोज़गार का साइकिल चलाएं और उससे कुछ अपना रोज़गार आगे माशी हालत को तब्दील करें। तो अच्छा सर ये बताएं कि ये जो फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट है, जो ये आपने जैसे बताया कि अंडों से बच्चे निकालते हैं और तकरीबन 13 लाख से ज़्यादा अभाव जो है आप लोगों ने इस साल जो है, हमारी एक बड़ी तादाद नौजवानों की जो मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटी से फ़ारिग होकर वो नौकरियों के लिए दर बदर घूमते फिरते हैं, उनके लिए आपका क्या पैगाम होगा? और फ़िशरीज़ डिपार्टमेंट ऐसे नौजवानों को जो अपना रोज़गार करना चाहते हैं उनके लिए क्या कर सकता है? जी बिल्कुल, इस हवाले से मैं कहूँगा कि बैनुल-अक़वामी जो ट्रेंड इस वक्त चल रहा है वो ज़्यादातर तिजारत के फ़रोग़ के ऊपर चल रहा है।
تو گلگت بلتستان میں سب سے بڑا تجارت کا جو موقع ہے وہ اس بہتر پانی کا بہتر استعمال ہے، اور پانی کا سب سے بہتر استعمال ہے یہاں پر اس طرح کی مہنگی اور غذائیت سے بھرپور ایک پروڈکٹ یہ نکال سکتے ہیں۔ تو الحمدللہ اس ڈپارٹمنٹ کے تعاون سے اس وقت 201 پرائیویٹ فش فارمر ہمارے پاس رجسٹر ہیں، ان کو ہم تکنیکی معاونت بھی دیتے ہیں، ان کو ہم مالی معاونت بھی کرتے ہیں، ان کے فارم سائٹ پہ جا کر ان کی ہم مدد کرتے ہیں، تاکہ ہماری کوشش ہے کہ خود روزگار کا ایک پروگرام یہاں ہو جائے، لوگ اپنا روزگار خود پیدا کریں۔ اگر ایک آدمی ایک فارم قائم کرتا ہے تو اس کا کم از کم وہ 6 سے 7 بندوں کو ملازمت کا موقع پیدا کرتا ہے۔ اس کے بعد مڈل مین ہوتا ہے جو ان مچھلی کو پروسیس کر کے مارکیٹ تک لا کر، تو پورا ایک سائیکل اسٹیبلش ہو جاتا ہے اس پہ۔ تو میرے خیال میں کوئی 50 سے 60 ہزار لوگ اس سے منسلک ہو سکتے ہیں آنے والے 5 سالوں میں۔ تو میرے خیال میں بے روزگاری کا خاتمے کا بہترین ذریعہ ہے فش فارمنگ۔ تو میری درخواست ہے لوگوں سے کہ اس پہ ضرور غور کریں، کیونکہ پانی کی نعمت تو ہر گھر کے سامنے ہے، ہر علاقے میں موجود ہے، صرف اس کا استعمال کا طریقہ ہمیں سکھانا چاہیے لوگوں کو، تاکہ وہ خود اپنا روزگار پیدا کریں اور خوشحالی کی طرف وہ نکلیں۔ جی اچھا سر، ہمیں یہاں پہ کچھ بڑی تعداد میں یہاں پہ فش نظر آ رہے ہیں مختلف، ان کا تھوڑا سا ہمیں تفصیل بتائیں کہ یہ مختلف قسم کے ہیں، یہ کیا کیا ان کے نام ہیں، یہ اس میں سے گلگت بلتستان میں جو ہے وہ پائے جانے والے کون کون سے ہیں؟ یہ جو ہم نے یہاں پر سیمپل کلیکشن کی، یہ ہمارا فشری ڈپارٹمنٹ کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ ہم یہاں پر سیمپلنگ کرتے ہیں، نیچر میں جا کر جتنی بھی فش پائی جاتی ہیں ان کے سیمپل اٹھاتے ہیں، تاکہ ہم آنے والے اپنے کسی مہمان کو اس کے بارے میں کوئی تفصیل بتا سکیں۔ اسی مد میں جب سے فشری ڈپارٹمنٹ قائم ہوا ہے اس سے گائے بگائے ہم یہ کلیکشن کرتے رہے ہیں، اور آج آپ کے سامنے ہے کہ یہ ساری کلیکشن ہمارے پاس موجود ہے۔ اور یہ ان میں سے تمام وہ فشز ہیں جو گلگت بلتستان کے اپنے ہی پانیوں سے ہم نے کلیکٹ کی ہوئی ہے۔ ان میں سے یہ شیزو تھوریکس انٹرمیڈیس لوکل جو نام ہے آئیں بڑو چمو، آئیں بڑو چمو، تو یہ زیادہ تر ہمارے دریائے سندھ کی یہ باسی ہے، سکردو میں بھی پائی جاتی ہے، غزر میں بھی پائی جاتی ہے، جو اپر ریچز ہیں گلگت میں زیادہ پائی جاتی ہے، اور سب سے زیادہ جو مرغوب فش ہے جو لوکل فش میں سے وہ کیٹ فش کی فیملی ہے، جو 4 قسم سے یہاں پائی جاتی ہے یہاں پر ہمارے پانیوں میں، اور اس کو غذا کے طور پر، بہترین غذا کے طور پر لوگ استفادہ کرتے ہیں اس کی۔ تو یہ 4 مختلف قسم کی، ان میں سے کچھ فشز ایسی ہیں جو صرف ایکو سسٹم کو بحال رکھے ہوئے ہیں، اگرچہ وہ انسان کی غذا میں اتنا کردار ادا نہیں کرتی ہے، لیکن قدرت کے جو سسٹم ہے اس کو سپورٹ کر کے ہوئے تھے، تو اس کی بقا بھی بہت ہمارے لیے اہمیت رکھتی ہے، کیونکہ فشریز ڈپارٹمنٹ نہ صرف غذائیت کو کمی کو دور کرنے کی کوشش کر رہا ہے، بلکہ قدرت کا جو سائیکل ہے، جو چیزوں کا جنسوں کا جو سائیکل ہے ان کو بھی برقرار رکھنا ہم چاہتے ہیں۔ اسی وجہ سے ہم نے یہ 17 سپیشیز یہاں پر سیمپل کے طور پر رکھی ہوئی ہیں، اور ان کو نیچر میں ہم پروٹیکٹ کر رہے ہیں۔ اچھا سر، ایک اور چیز ہمیں بتائیں کہ دریائے سندھ کا آپ نے ذکر کیا، دریائے سندھ میں ان مچھلیوں کے علاوہ کوئی کچھوا یا اس طرح کی چیزیں کوئی اس حوالے سے آپ کو معلوم ہے کہ اس طرح ہیں کوئی پائے جاتے ہیں اس میں؟ فش کے علاوہ یہاں ٹرٹلز کی کوئی رپورٹنگ نہیں ہے یہاں پر گلگت، کیونکہ کچھووں کی اپنی ایک ٹمپریچر رینج ہوتی ہے جو گرم پانیوں کا جانور ہے، اور یہ یہاں پر گلگت بلتستان میں کم تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ البتہ کچھ ایسی مچھلی یہاں پائی جاتی ہے جن کے اوپر چھلکے نہیں ہیں بلکہ جلد والی ہوتی ہے، جلد والی مچھلی ہوتی ہے جس کو لوکل زبان میں چکاٹی کہتے ہیں، تو وہ بھی کثرت سے اس دریائے سندھ کے آس پاس ندی نالوں میں بھی پائی جاتی ہے، لیکن وہ انسان کے استعمال میں، کھانے میں وہ استعمال نہیں ہوتی ہے۔ اچھا سر، اس میں ایک آخری سوال ہوگا آپ سے، آپ کے ٹائم دینے کا بہت شکریہ۔ یہ بتائیں کہ گلگت بلتستان میں اب تک سب سے بڑی جو سائز کی مچھلی ہیں وہ کتنے سائز میں اب تک کسی شکاری نے پکڑی ہے یا کسی کے ہاتھ لگی ہے؟ یہ ٹراؤٹ فشریز یہاں پر ڈومیننٹ ہے، اور سارے جو اینگلنگ ہوتی ہے وہ ٹراؤٹ فشریز کا پیچھا، ٹراؤٹ کا پیچھا کرتے ہیں۔ آج تک کے ریکارڈ کے مطابق پھنڈر کے علاقے میں جو گزر کا ایک سب ڈویژن ہے وہاں پر 18 kg کی ٹراؤٹ ریکارڈ پہ ہے یہاں پہ، کیونکہ یہاں پر سائز جو فش کی ہوتی ہے وہ ٹمپریچر کے حساب سے جغرافیہ ہمارا اجازت نہیں دیتا ہے کہ وہ بہت بڑی فش یہاں پائی جا سکے، لمیٹیشنز ہیں قدرتی طور پر۔ تو سب سے بڑی سائز جو یہاں پکڑی گئی ہے وہ بریگیڈیئر اسلم صاحب کے اسی شنگریلا میں بھی اس کی پکچر ڈسپلے ہوئی ہے، تو وہ 18 kg کی تھی۔ ریسنٹلی یہاں پر امپری گلگت سے ایک پکچر اپلوڈ ہو گئی تھی، وہ تقریباً اس کا وزن بھی کوئی 100 بلیک سے وہ پکڑی ہوئی فش تھی،
تو کوئی 7 کلو کے آس پاس اس کا وزن تھا. 7 یعنی کلو یہ کہہ کے سکتے ہیں گلگت بلتستان میں جو ہے 18 18 کے جی ٹاپ تک ہے. اینٹری ہوتی ہے. چلیں بہت شکریہ سر آپ کے ٹائم دینے کا. ناظرین آج گلگت بلتستان میں پائے جانے والے مچھلیوں کے حوالے سے سیر حاصل گفتگو ہوئی. اگلے دفعہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ آن دا اسپاٹ پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنے میزبان ندیم خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.